अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर में हम कौमी तालीमी पॉलिसी 1972 से 80 तक जो पॉलिसी उसके बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। ये पॉलिसी जुल्फ़िकार भुट्टो के दौर में पेश की गई थी, जो कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। दिसंबर 1971 में जब मशरक़ी पाकिस्तान, जिसे हम आज बांग्लादेश कहते हैं, जो वो अलहदा हो गया, तो उसके बाद जो मगरबी पाकिस्तान या मौजूदा पाकिस्तान है जिसमें हम रह रहे हैं, उसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आई। तो जुल्फ़िकार भुट्टो ने उसके लिए तालीमी पॉलिसी का ऐलान करने की कोशिश की और चुनांचे उन्होंने 1972-80 की पॉलिसी का ऐलान किया। इस पॉलिसी के नफाज के वक्त जितने भी प्राइवेट इदारे थे, तालीमी इदारे थे, सबको उन्होंने कौमी तहवील में यानी कि हुकूमती तहवील में ले लिया और मुल्की निज़ाम तालीम को दूसरे पहलुओं में से बहुत सी तब्दीलियों की तजवीज़ की कि दूसरे जो तालीमी अमल में बहुत सी तब्दीलियाँ लाई जाएँ मौजूदा दौर के लिहाज से। इस पॉलिसी में जो तजवीज़ या सिफारिशें की गई वो दर्ज झेल थी। पहले लाजमी और मुफ्त तालीम के बारे में क्या तजवीज़ थी कि इस पॉलिसी में ये तय किया कि तमाम बच्चों के लिए मैट्रिक तक आम और मुफ्त तालीम का बंदोबस्त किया जाएगा, लेकिन क्योंकि उस माली वसाइल महदूद थे, इतने वसाइल नहीं थे पाकिस्तान के पास ख़जाने में, तो चुनांचे ये तय किया गया कि अक्टूबर 1972 से 8वीं तक और अक्टूबर 1974 से 10वीं जमात तक की फ़ीस बिल्कुल माफ़ कर दी जाएगी। वही इस तरह 1979 तक जितने भी लड़के हैं तमाम लड़कों को और 1979 से तमाम लड़कियों को लाजमी मुफ्त तालीम मुहैया की जाएगी, उन्हें ये तमाम सहूलियात दी जाएंगी, वो तालीम मुफ्त हासिल कर सकेंगे। फिर दूसरी तजवीज़ फ़र्दी और पेशा वाराना तालीम के लिहाज से कॉलेजों में चूँकि हैं जो बच्चे दाखिला लेते हैं अमूमन अक्सरियत आर्ट्स में दाखिला लेती है, चुनांचे ये तय किया गया कि 1980 तक कॉलेजों में फ़नी और पेशा वाराना मज़ामीन भी शामिल किए जाएंगे, उनको भी निसाब का हिस्सा बनाया जाएगा तमाम कॉलेजेस में। और पेशों के लिहाज से जितने मज़ामीन होंगे उनमें जो तलबा दाखिला लेंगे उनका 40% पेशा वाराना मज़ामीन में दाखिला दिया जाएगा, 30% बच्चों को साइंस मज़ामीन में दाखिला दिया जाएगा और बाकी जो 30% तलबा होंगे उनको आर्ट्स में दाखिला दिया जाएगा। और जिन कॉलेज में साइंस मज़ामीन नहीं पढ़ाए जा रहे वहाँ भी साइंस मज़ामीन शुरू किए जाएंगे, साइंस मज़ामीन का इजरा किया जाएगा ताकि बच्चे साइंस की फ़नी तालीम हासिल कर सकें। फिर जो अगली तजवीज़ थी वो पीपल्स ओपन यूनिवर्सिटी का क्याम, उनके दूसरे ममालिक में ऐसी यूनिवर्सिटियाँ काम कर रही थी जो घर में बैठे बच्चों को या वो लोग जो सुबह के वक्त तालीम हासिल नहीं कर सकते उन्हें तालीम मुहैया करती थी ख़तों किताब या रेडियो या टेलीविज़न के लिहाज से। चुनांचे तय किया कि दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी एक यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी जो ख़तों किताब और रेडियो और टेलीविज़न और प्रोग्रामों के ज़रिए जुज़ वक्ती क्लासों का इजरा करेगी। इसमें ऐसे लोग तालीम हासिल कर सकेंगे जो किसी वजूहात की वजह से सुबह की क्लास में दाखिला या तालीम हासिल नहीं कर सकते थे। चुनांचे पीपल ओपन यूनिवर्सिटी के नाम से एक यूनिवर्सिटी बनाई गई, लेकिन बाद में इसका नाम इल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी रख दिया गया, यानी कि इसका मौजूदा नाम इल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है, लेकिन जब ये बनी थी तो उस वक्त इसका नाम पीपल्स ओपन यूनिवर्सिटी था। फिर अगली सिफारिश की गई थी नेशनल बुक फाउंडेशन के लिहाज से कि एक ऐसा इदारा किताबों का एक ऐसा इदारा कायम किया जाएगा जो किताबों की तसनीफ़ व तालीफ़ करेगा और जो दूसरे ममालिक की किताबें उनको तराजम करेगा, उनका इशात का ज़िम्मेदार होगा। और उसका ताल्लुक़ पाकिस्तान प्रिंटिंग प्रेस को इस इदारे का हिस्सा बनाया गया और इस इदारे का नाम नेशनल बुक फाउंडेशन रखा गया कि जो किताबें वगैरह बाहर ममालिक की जो किताबें महंगी किताबें उनको सस्ती और अपने लिहाज से लोकल लिहाज से प्रिंट करता है और उनको पब्लिश करता है। फिर इम्तिहानात के लिहाज से जो बच्चे स्कूल कॉलेज पढ़ते हैं उनके इम्तिहानात के कैसे होंगे उसके लिहाज से ये सिफारिश की गई कि पहली जमात से लेकर 5वीं जमात तक जितने बच्चे होंगे उनकी जो तरक्की होगी, सालाना तरक्की होगी, वो उनकी साल भर की कारकर्दगी की बुनियाद पर दी जाएगी। उनको उनसे इम्तिहानात वगैरह नहीं लिए जाएंगे, बल्कि उनकी साल भर की कारकर्दगी की बुनियाद पर उन्हें अगली क्लास में प्रमोट कर दिया जाएगा। जबकि 5वीं से 9वीं जमात तक के जो बच्चे होंगे उनकी सालाना तरक्की का दारोमदार सालाना इम्तिहान पर होगा, उनका इम्तिहान लिया जाएगा और इम्तिहान पास होने की बुनियाद पर उन्हें अगली क्लास में प्रमोट या तरक्की दी जाएगी। जबकि 10वीं और 12वीं के इम्तिहानात बोर्ड जो मुतल्लिका बोर्ड्स होंगे वो लेंगे, उसी बुनियाद पर उनको पास फेल का नतीजा दिया जाएगा। फिर अगली सवाल ये कि जितने भी तालीमी इदारों को कौमी तहवील में ले लिया जाएगा। इस पॉलिसी का यह तय किया गया कि 1 सितंबर 1972 से मुल्क के तमाम निजी कॉलेज और 1 अक्टूबर 1974 से तमाम निजी स्कूलों को कौमी तहवील में ले लिया जाएगा। इन इदारों के असातिज़ा जो होंगे उनको सरकारी इदारों के बराबर तनख्वाह और दूसरे मराद दी जाएंगी, जबकि ये तय किया है कि इन इदारों के जो मालिकान होंगे उनको कोई माली मुआवजा नहीं दिया जाएगा, बल्कि उनसे इदारे वैसे ही ले लिए जाएंगे।
پھر اگلی سفارش کی گئی تھی فوجی تربیت کے لحاظ سے، یہ طے کیا کہ جو طلباء جتنے بھی ان کو تمام کو ملک کی دفاع کا اہل بنانے کے لیے فوجی تربیت لازمی دی جائے گی، اسکول میں کالج میں یہاں بھی ہوں گے، اور اس مقصد کے طلباء کو مفت یونیفارم بھی مہیا کی جائے گی، اور جو بچے یہ ٹریننگ حاصل کریں گے، تربیت حاصل کریں گے، ان کو آئندہ کلاسوں میں داخلوں کے وقت اضافی نمبر دینے کی بھی سفارش کی گئی، اور طالبات کے لیے بھی یہ تربیت لازمی تھی کہ وہ بھی فوجی تربیت حاصل کریں گی۔ پھر آخری سفارش کی تھی وہ تھی یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے لحاظ سے۔ یونیورسٹی گرانٹ کمیشن بنانے کی سفارش تو 1959 میں کی گئی تھی، لیکن اس کا قیام 1972-80 کی پالیسی کے تحت عمل میں آیا۔ اس کمیشن کا مقصد یہ تھا کہ اعلیٰ تعلیم اور یونیورسٹی کے جتنے تمام معاملات ہوں گے وہ اس کا تمام کا دائرہ اختیار اس کمیشن کے ہاتھ میں ہوگا، اور اس کمیشن جب یہ بنا تھا اس وقت اس کا نام یونیورسٹی گرانٹ کمیشن تھا، لیکن اب اس کا موجودہ نام ہائر ایجوکیشن کمیشن رکھ دیا گیا ہے۔ اب ہم جب اوور آل دیکھتے ہیں کہ 1972 اور 80 کی پالیسی میں تمام بچوں کے یکساں تعلیمی مواقع فراہم کرنے کی سفارش کی گئی تھی، زور بھی دیا گیا، میٹرک تک مفت تعلیم کا بندوبست کرنے کی بھی کوشش کی گئی، نئے امتحانی بورڈز اور یونیورسٹیاں قائم کی گئیں، طلباء کو آمد و رفت کی سہولت مہیا کرنے کے لیے کرائے میں خصوصی رعایت بھی کی گئی۔ تاہم 1972-80 کی پالیسی اپنی خوبیوں اور خامیوں کے حوالے سے دیکھا جائے تو ایک پالیسی بہت اہمیت کی حامل نظر آتی ہے، جس نے تعلیم کو جمہوری عمل کا حصہ بنانے کی کوشش کی، لیکن اس وقت کی مالی مشکلات، مالی وسائل کی کمی اور پالیسی کے نفاذ میں جلد بازی اور ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہو سکے، اور یہ اس پالیسی کا بھی حال دوسری پالیسی کی طرح ہوا کہ صحیح طرح اس کے مقاصد پورے نہ ہو سکے اور ادھورے ہی رہ گئے۔ تو آج ہم نے قومی تعلیمی پالیسی 1972-80 پڑھی، جو ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں یہاں پیپلز پارٹی کی حکومت کے دور میں پیش کی گئی، جس میں سفارشات کی لازمی مفت تعلیم ہوگی، کیونکہ پہلے 8ویں تک اور پھر وقت کے ساتھ 10ویں تک مفت تعلیم دی جائے گی، لڑکے اور لڑکیوں دونوں کو اسکولوں میں تعلیم کا انتظام کیا جائے گا۔ پھر کیونکہ زیادہ بچے آرٹس میں داخلہ تھے، اس لیے طے کیا کہ فنی اور پیشہ ورانہ مضامین بھی کالج میں پڑھانے شروع کیے جائیں گے، اور اس میں داخلے کی شرح 40% رکھی جائے گی، باقی 30% سائنس اور 30% آرٹس میں جائیں گے۔ گھر بیٹھے جو لوگ ہیں جو صبح کو کلاسز نہیں ہیں، ان کے لیے ایک یونیورسٹی قائم کی جسے پیپلز اوپن یونیورسٹی کا نام دیا گیا، اور بعد میں سے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کہتے ہیں۔ اس کا کام خط و کتابیں یا ریڈیو اور ٹیلی ویژن پروگرام کے ذریعے لوگوں کو تعلیم مہیا کرنا تھا۔ نیشنل بک فاؤنڈیشن قائم کی جو کتابوں کی طباعت، اشاعت، تصانیف و تالیف اور تراجم وغیرہ پبلش کرتے تھے۔ پھر امتحانات کہتے ہیں کہ پہلی سے 5ویں تک سال بھر کی کارکردگی پر ترقی دی جائے گی، امتحان نہیں ہوگا، جبکہ 5ویں سے 10ویں تک کے امتحان جو ترقی ہوگی وہ سالانہ کارکردگی کی بنیاد پر نہیں بلکہ امتحانات کی بنیاد پر ہوگی، اور 10ویں 12ویں کے امتحانات بورڈز لیں گے۔ پھر جتنے تعلیمی ادارے تھے اس وقت تمام کو قومی تحویل میں لے لیا گیا، اور وہاں کے جو اساتذہ ان کو سرکاری اداروں کے برابر تنخواہ اور مراعات دی گئی۔ پھر فوجی تربیت تمام طلباء اور طالبات پر لازمی کر دی گئی، انہیں یونیفارم مفت مہیا کی گئی، اور نئے جو آگے داخلہ لیں گے ان کو اس فوجی تربیت کی بنیاد پر اضافی نمبر بھی دیے جائیں گے۔ پھر یونیورسٹی گرانٹ کمیشن قائم کیا گیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ اعلیٰ تعلیم یونیورسٹی کے تمام معاملات کو وہ دیکھے گا، اور اس کا موجودہ نام ہائر ایجوکیشن کمیشن رکھ دیا گیا۔ تو یہ ہم نے آج قومی تعلیم پالیسی 1980 پڑھی، امید آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا۔ السلام علیکم۔